बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू इजाज़ टॉक्स। मैं यहाँ से दरबार के पास से गुज़र रहा था, काफ़ी देर से मैं इनको देख रहा था। ये बड़ी परेशान खड़ी हैं और कुछ नौसरबाज औरतें और मर्द इसको बार बार इसके पास आ रहे थे। मुझे इनकी परेशानी से लगा कि कोई ऐसा मसला है इनको। मैं फिर काफ़ी देर वहाँ पे 1-1.5 घंटा खड़ा रहा, इनको देखता रहा। रात हो रही थी, तकरीबन कुछ 7 से ऊपर का टाइम था। ये बहुत ज़्यादा परेशान थी, रोने वाली इनकी शक्ल थी। मैं इनके पास गया, मैंने इनसे बात की, ये मुझे कुछ बता नहीं रही थी। फिर इन्होंने डरते डरते मुझे बहुत सारी ऐसी बातें बताई जिनको सुनकर मैं हैरान रह गया। तो आइए इनसे बात करते हैं कि ये रात के इतने पहर दरबार पर क्या कर रही थी। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। यहाँ पे क्या कर रही थी दरबार में? आपको पता है कि जहाँ पे आप खड़ी थी वो बड़ी ख़तरनाक जगह है। जी बिल्कुल। तो यहाँ पे क्या कर रही थी? बस वैसे ही घर से निकल आई हूँ तो आगे किसी ने धोखा दे दिया, तो कोई जगह नहीं है मेरे पास रहने की, तो यहाँ आकर खड़ी हूँ कि क्या करूँ, कोई रास्ता नहीं नज़र आ रहा कि किधर जाऊँ। नहीं तो घर कैसे धोखा दिया, कैसे घर से आई, क्या बना? देखिए, मैं अपने घर पे रहती थी तो मेरा किसी के साथ रॉन्ग नंबर मिल गया। तो मैं सियालकोट में रहती हूँ, वो लड़का लाहौर का था। इसी तरह हम एक दूसरे को पसंद करने लग गए थे। मैं उसे बहुत चाहती थी तो वो भी मुझे चाहता था। उसने कहा था कि मैंने तुमसे शादी करनी है, तो मैंने कहा था कि मेरे घर वाले इस तरह नहीं मानेंगे। उसने मुझे कहा कि तुम घर से भाग कर आ जाओ, आगे जहाँ यहाँ आ जाना, तो इस दरबार पे दाता साहब पे आ जाना, तो मैं तुम्हें वहाँ से ले लूँगा और हम शादी कर लेंगे। इसी तरह मैं अपने घर से भागकर यहाँ आ गई हूँ। यहाँ आकर मैंने उसे फ़ोन किया कि मैं आ गई हूँ, आकर मुझे ले जाओ। तो उसने मुझे ये पूछा कि तुम घर से कुछ माल लेकर आई हो, जेवर या कैश वगैरह अपने भाइयों का उठा कर लाई हो, ताकि हमारे कुछ दिन अच्छे गुजर जाएं, क्योंकि कुछ दिन मैं तुम्हें अपनी फैमिली वालों से अलग रखूँगा, फिर फैमिली वालों से बात करके तुम्हें अपनी फैमिली में अपना लूँगा। तो था मेरे पास ज़ेवर भी मैं उठा कर लाई हूँ, अपने भाइयों का कुछ कैश भी उठा कर लाई हूँ। तो फिर वैसे मैंने उससे ये कह दिया कि मेरे पास कुछ नहीं है, क्योंकि मैं डर गई थी कि कहीं मेरे साथ कोई वारदात ना हो जाए। जब यहाँ आएगा तो फिर उसे सीधी बात बता दूँगी। तो बस इतनी हमारी बात हुई और उसके बाद मेरी उससे बात नहीं हुई। कहता ठीक है मैं आ रहा हूँ, और उसके बाद अब से लेकर उस वक्त से अब तक उसका नंबर बंद जा रहा है। वो मुझे ना लेने आया है, ना ही वो यहाँ आया है। तो उसने मेरे साथ धोखा किया है। इसका मतलब है आपका पहले से तय था कि आपने सामान और चीज़ें उठा के लानी है उससे? जी, उसने मुझे कहा था। तो जो मेरे पास था, मेरा ज़ेवर था, वो भी मैं लाई हूँ। कोई ज़ेवर मैं अपनी भाभी का उठा कर लाई हूँ, तो मेरे भाइयों के कुछ पैसे थे वो भी मैं उठा कर लाई हूँ। तो अब यहाँ पे जहाँ पे आप खड़ी थी, ये औरत आपके पास बार बार आ रही थी, ये आपको लेके जाना चाहती थी कहीं पे? वो मुझसे इसी तरह तनाज़ा कर रही थी कि तुम कौन हो, क्यों यहाँ खड़ी हो, किससे मिलना है, तुम्हें किसी का इंतज़ार है। तो मैंने उससे कोई बात नहीं की। मैंने कहा आप मुझे मेरे हाल पे छोड़ दें, मैंने जहाँ जाना है, क्या करना है, आपको इससे कोई मतलब नहीं है। आपने देखा है ये एक बड़ी ख़तरनाक किस्म की औरत थी। यहाँ पे कितने मर्द थे जो इधर उधर खड़े थे, आपके करीब होने की कोशिश कर रहे थे। आपको पता है ये कितनी ख़तरनाक जगह है? यहाँ पे नशीर किस्म के लोग होते हैं, बुरी औरतें होती हैं, बुरे मर्द होते हैं। तो आपको डर नहीं लगा इनके दरमियान? जी, मुझे डर भी लग रहा है और मेरे दिल में बहुत खौफ आ रहा है, क्योंकि मैंने बहुत गलत कदम उठाया है, और जिसके लिए उठाया है उसने मुझे यहाँ लाकर छोड़ दिया। अब वो मेरा फ़ोन ही नहीं उठा रहा, उसका नंबर बंद जा रहा है। तो यहाँ मुझे बहुत परेशानी हो रही है, दिल में खौफ आ रहा है कि मैं कहाँ जाऊँ और क्या बनेगा मेरा। क्या बनेगा आपका? तो बताएं कि आपने पहले नहीं सोचा था कि एक गैर बंदे के लिए आप आ रही हैं, वो कौन होगा, क्या होगा? अगर वो आ जाता, आपसे चीज़ें ले लेता, चला जाता, कहीं आपको बेच देता, कुछ करता, तो फिर आप क्या करती? यही से तो मैं अब मुझे ये ख्याल आ रहा है। जब मैं अपने घर पे रहती थी, वो पूरा पूरा दिन मुझे फ़ोन करता था, मोहब्बत के दावे करता था, मुझे कहता था कि तुम नहीं शादी करोगी, मुझसे नहीं आओगी तो मैं मर जाऊंगा। अगर मैं 2 मिनट उसकी कॉल नहीं उठाती थी तो वो नाराज़ होने लग जाता था कि मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता। तो उसकी उन्हीं बातों में आकर मुझे लगा कि शायद वो सच में मुझे इतनी मोहब्बत करता है। तो मैं भी उसे बहुत चाहने लग गई थी। तो मैं नहीं चाहती थी कि मेरे घर वाले मेरा कहीं और फ़ैसला करें शादी का। मैं वहाँ से यहाँ उसके पास आ गई ताकि मैं अपनी मर्ज़ी की ज़िंदगी जी सकूँ। लेकिन उसने, वो लालची था। तो ये तो अच्छी बात है कि मैं मुकर गई हूँ कि मेरे पास कुछ नहीं है। तो उसने मेरे साथ इतना बड़ा धोखा किया कि मुझे यहाँ लाकर छोड़ दिया, जहाँ मेरे पास कोई सहारा नहीं है, कोई रास्ता नहीं है जाने को। अब देखें, कोई सेफ़ प्लेस नहीं है।
بہتر یہی ہے کہ آپ مجھے اپنے فیملی کا نمبر دیں، میں ان کو کال کرتا ہوں، وہ آپ کو لے جائیں گے، سب سے بہترین یہی ہے۔ نہیں، یہ بہتر نہیں ہے جو میں نے ان کے ساتھ کیا ہے، اور جو میں نے گھر سے اتنی بڑی چوری کی ہے، انہیں دھوکہ دیا، گھر والوں کی عزت خراب کی۔ میرے بھائی مجھے لے تو جائیں گے لیکن وہ مجھے معاف نہیں کریں گے، اس کی سزا بہت بڑی ہوگی، وہ مجھے مار دیں گے۔ تو بدنام اور ذلیل تو میں نے انہیں کر دیا، لیکن اب میں واپس نہیں جا سکتی۔ اچھا، اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنی فیملی میں واپس نہیں جا سکتی؟ نہیں، میں اپنی فیملی میں واپس نہیں جا سکتی، اور نہ ہی میں ان پہ اعتبار کر سکتی ہوں۔ تو پھر کیا کریں گی؟ یہ تو بڑی خطرناک جگہ ہے، یہاں پر آپ کو پتہ ہے کتنے نوسر باز تھے، وہ عورت کو آپ نے دیکھا، وہ جو لوگ آپ کے ارد گرد جمع تھے ان کو دیکھا، تو پھر یہاں پر کیا کریں گی رات کو؟ یہاں پہ اندر دربار میں رہیں گی؟ ہاں جی، میں یہیں دربار پر ہی کھڑی ہوں، اور اندر بیٹھ جاؤں گی، جو یہاں پہ لنگر پانی ملے گا کھا لوں گی، کیونکہ اب میرے پاس کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، نہ ہی کوئی راستہ ہے جانے کو۔ جس پر اعتبار کر کے آئی ہوں اس نے تو مجھے دیکھیں کہاں لا کر چھوڑ دی ہے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہاں پہ دربار میں سارے لوگ اچھے ہیں؟ دیکھیے، اللہ کی ذات ہے، اچھی ہے، تو کیا کر سکتی ہیں؟ اب کوئی ٹھکانہ بھی تو نہیں ہے، نہ جاؤں تو کہاں جاؤں؟ پیچھے واپس جاؤں گی اپنی فیملی میں تو میرے بھائی مجھے مار دیں گے، وہ مجھے ایک پل کے لیے بھی گھر پہ برداشت نہیں کریں گے۔ یہاں پہ 2-4 گھنٹے رش رہے گا، اس کے بعد لوگ سونا شروع کر دیں گے، یہاں سے آپ کو کوئی اٹھائے گا، یہاں سے اکثر لڑکیاں اغوا ہو جاتی ہیں، یہاں سے آپ کو کوئی اٹھائے گا، کراچی میں کسی ایسی جگہ پر بیچ دے گا جہاں پر آپ ساری زندگی اپنی زندگی کو جو ہے وہ کوستی رہیں گی، سورج تک نہیں دیکھ سکیں گی، تو تکلیف میں رہیں گی ساری زندگی۔ تو یہ بڑی خطرناک جگہ بھی ہے، یہ بھی ذہن میں سوچ لیجیے گا ایک اکیلی لڑکی کے لیے۔ جی، آپ کی بات کو میں سمجھ رہی ہوں، لیکن میں کیا کر سکتی ہوں؟ آپ ہی بتائیں میں کیا کروں؟ سوائے اللہ کے میرے پاس اب کوئی سہارا نہیں ہے، تو میں واپس بھی نہیں جا سکتی، اور یہاں میری کسی سے کوئی جان پہچان بھی نہیں ہے۔ جو نوسر باز اس وقت آپ کے پیچھے تھے، وہ عورتیں، وہ اب بھی آپ کو وہاں پہ ڈھونڈ رہے ہوں گے، جیسی آپ ان کو نظر آئیں گی ان کو پتہ چل جائے گا یہ وہی ہے۔ دیکھیے، میں کیا کر سکتی ہوں؟ وہ واقعی مجھے غلط طریقے سے وہ لڑکے بھی دیکھ رہے تھے، وہ آنٹی بھی بار بار مجھ سے پوچھ رہی تھی تم یہاں کیوں کھڑی ہو، کس سے ملنا ہے، تمہیں کسی کا انتظار ہے، کہاں جانا ہے؟ تو میں نے اسے کہہ دیا کہ آپ کو اس سے کوئی مطلب نہیں ہے، آپ مجھے میرے حال پر چھوڑ دیں۔ تو بتائیں کہ یہاں پہ آپ میرے ساتھ آئی ہیں، میں سب کے سامنے آپ کا انٹرویو نہیں کیا، نہ میں لوگوں کے سامنے آپ کا تماشا بنانا چاہتا تھا، اتنے لوگ تھے کھڑے تھے، میں یہاں پہ الگ لے کے آیا ہوں، آپ نے مجھ پر اعتماد کیا، بہت شکریہ، لیکن میں آپ کو ایک سیف پلیس بھی مہیا کر سکتا ہوں اگر آپ چاہیں تو واپس آپ جا نہیں سکتی، تو آپ کا کیا آپ کریں گی پھر؟ دیکھیے، اب اللہ ہی جانتا ہے، میرے پاس کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، نہ ہی کہیں جانے کا کوئی راستہ ہے۔ یہاں دربار پہ بیٹھی ہوں، جو اللہ کو منظور ہے، لنگر پانی ملتا رہے گا، کھاتی رہوں گی، لیکن میں واپس نہیں جا سکتی، اور میرے پاس کوئی ٹھکانہ نہیں ہے۔ لیکن یہاں پہ آپ سیف نہیں ہیں، میں اگر کوئی سیف پلیس مہیا کروں کہیں کسی اچھی جگہ پہ، اگر واپس نہیں جا سکتی تو ظاہر ہے آپ اکیلی بھی نہیں رہ سکتی تو کیا آپ اس چیز پہ ایگری ہیں؟ بعد میں آپ کے گھر والوں سے آپ کی صلح بھی ہو جائے گی۔ دیکھیے، فی الحال جو میرے ساتھ ہوا وہ اعتبار تو میرا اٹھ گیا ہے کہ کسی پہ اعتبار نہیں کرنا چاہیے۔ بہرحال جس طرح آپ نے میری قدر کی، عزت کی، سائڈ پر لے آئے، مجھ سے بات کی، اگر آپ وہاں کوئی ایک سوال بھی کرتے تو میں اپنی یہ کہانی بیان نہیں کر سکتی تھی۔ آپ کا اس کے لیے بہت بہت شکریہ کہ آپ نے یہاں آ کر مجھ سے بات کی، تو آپ کی اس انسانیت کو دیکھ کر میں آپ پر اعتبار کر سکتی ہوں۔ پھر آپ شادی کر لیں گی اگر کوئی نکاح کر کے آپ کو اپنی عزت بنائے تو؟ دیکھیے، آپ اتنا کر رہے ہیں تو ظاہر ہی ہے، جو جس چوراہے پہ میں کھڑی ہوں اب میرا تو کوئی راستہ ہی نہیں ہے۔ اگر آپ اتنی ہمدردی کر رہے ہیں تو اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، آگے بھی آپ میرے ساتھ اچھا ہی کریں گے۔ تو مجھے بتائیں کہ جو لڑکیاں اپنے گھروں سے اپنے ماں باپ کو چھوڑ کے چلی جاتی ہیں، ان سے آپ کیا کہنا چاہیں گی کہ وہ ایسے قدم اٹھائیں یا کیا کریں؟ میں ان سے یہی کہوں گی کہ یہ سب دنیا میں فراڈ ہے، کوئی بھی کسی سے محبت نہیں کرتا۔ کبھی بھی غیر لوگوں کے لیے غیر مردوں کی باتوں میں آ کر اپنے ماں باپ کی اور بہن بھائیوں کی محبت کو ٹھکرا کر غیر مردوں پر اعتبار کر کے گھر سے نہ نکلیں۔ اگر اس طرح اپنی ماں باپ کا گھر اور ان کے محبت کو ٹھکرا کر اس طرح میری طرح نکلیں گے تو یہی نتیجہ ہوگا جو میرے ساتھ ہوا ہے۔ کبھی بھی اپنے گھر والوں کے ساتھ اس طرح دھوکہ نہ کریں، آگے آ کر یہی صلہ ملتا ہے جو مجھے ملا ہے۔ بس باقی لڑکیوں سے میری یہی گزارش ہے کہ کبھی بھی کسی پہ اس طرح غیر مردوں پر اعتبار کر کے اپنے گھر سے نہ نکلیں۔ دیکھیں، اینڈ پہ انہوں نے بڑی اچھی بات کی، ظاہر ہے کسی بندے کو جب دھوکہ ملتا ہے
तो ही उसको पता चलता है कि मैंने यहाँ पर क्या करना था। ये कहानी है, एक सबक है उन लड़कियों के लिए जो गलती कर बैठती हैं, अपने माँ बाप को छोड़ देती हैं। माँ बाप, बहन भाई सबसे बेहतरीन हैं, वो आपके लिए एक बेहतर फ़ैसला कर सकते हैं। सिक्योर आप हैं वहाँ पर, आपके माँ बाप जहाँ पर आपकी शादी करेंगी वो आप सोच समझ के करेंगे। ज़ाहिर है आप छोटे से पैदा होते हैं, फिर पाल पोस कर वो जवान करते हैं, अच्छी तालीम आपको देते हैं, जो उनसे बन पाता है वो आपके लिए करते हैं, फिर आपकी शादी कर देते हैं, फिर आपका बाद में भी वो ख्याल रखते हैं। तो ये कहानी थी, सबक था उन लड़कियों के लिए जो बहुत सारी गलतियाँ करती हैं और बाद में सारी ज़िंदगी रोती रहती हैं। घर भी चला जाता है, पीछे माँ बाप भी छूट जाते हैं, कभी कभी आगे धोखा मिलता है, फिर कई लड़कियाँ ऐसी जगहों पर पहुँच जाती हैं जहाँ से वो कभी वापस नहीं आ सकती। तो इससे सबक हासिल करें और अपने माँ बाप का घर कभी किसी के कहने पर ना छोड़ें। मोहब्बत वही है जो माँ बाप दे सकते हैं, आपके लिए कोई कुर्बानी नहीं दे सकता। सब धोखा है, सब फ्रॉड है, सब जो है वो बेईमानी है, ये सारी चीज़ें, कोई प्यार मोहब्बत नहीं होता। तो इसी के साथ इजाज़त चाहते हैं, अल्लाह ने के बाद।